बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदेद। स्टूडेंट्स, हम जमात नाहुम की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं। आपको तमाम असबाक नस्मों गज़लों के नोट्स, उनका मशक़ी हल, उनकी तमाम तरह की तशरीहात आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। अपनी सूरत के मुताबिक प्लेलिस्ट ओपन करिए और अपनी तैयारी कीजिए। और अब हम फेडरल बोर्ड के यानी जमात नाहुम के फेडरल बोर्ड के उर्दू के पेपर की मुकम्मल तैयारी करने के लिए फेडरल बोर्ड का जो लेटेस्ट मॉडल पेपर आया है, बिल्कुल उसके नए पैटर्न के मुताबिक टेस्ट सीरीज़ जो है वो कर रहे हैं। और इस सिलसिले के हमने पहले 5 टेस्ट मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिए हैं और आज हम टेस्ट नंबर 6 शुरू करने वाले हैं। और इसका यहाँ हमारे पास हिस्सा अव्वल है। ये हिस्सा अव्वल जो है ये ऑब्जेक्टिव बेस्ड है, यानी कि आपको ये कसीरुल इंतखाबी सवाल जवाब पर मबनी 15 यहाँ पे सवाल मिलेंगे, जिनके आगे 4 ऑप्शंस होंगे। तो आपने करेक्ट ऑप्शन की निशानदेही करते हुए उसके ऊपर वाला बबल जो होगा उसको मुकम्मल तौर पर फिल करना होगा। ये हिस्सा अव्वल जो होता है ये लाजमी है। इसके जवाबात आपने इसी सफ़ा पर जो है देकर नाज़्म मरकज़ यानी जो भी आपके पास वहाँ पे इन्विजिलेटर होता है उसके हवाले कर देना होता है। काट कर दोबारा लिखने की इजाज़त बिल्कुल नहीं होती है और लेड पेंसिल का इस्तेमाल भी ममनू होता है। तो अगर तो आपने काट कर कोई दूसरा फिर बबल फिल किया तो वो बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं होगा, उसके कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है, ओवरराइट में चला जाएगा। और लेड पेंसिल का भी इस्तेमाल ममनू है क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट होता है। ये 15 MCQ सॉल्व करने के लिए आपके पास 20 मिनट होते हैं और 20 मिनट में इतना टाइम नहीं कि आप एक एक जुमले को पढ़कर सोच समझ कर उसके करेक्ट ऑप्शन का बबल फिल करें पहले लेड पेंसिल से, और इसी तरह आप सारे पूरे 15 जो सवाल हैं उनको हल कर लें और उसके बाद फिर आप उनको रब करते हुए दोबारा से सोच कर कंफर्म करते हुए तो जो है वो फिर पेन से आप बबल फिल करेंगे तो टाइम आपके पास नहीं रहेगा। तो ये ना हो कि कुछ आपके सवाल यहाँ पे अनसॉल्व्ड ही रह जाएं और इन्विजिलेटर आपसे आपका ये जो हिस्सा अव्वल यानी मारूज़ी सवाल का ये पेपर जो होगा तो ये ना हो कि आपसे अनसॉल्व्ड ही ले ले। तो आपने क्या करना है, पहली ही बार में दिए गए जुमले को बहुत ही अच्छी तरह से आपने पहले पढ़ना है, ठीक है। सवाल नंबर 1 जो आपके पास है, हर जुज़ के ऊपर दिए गए दुरुस्त दायरा को पुर करें। तो आपने क्या करना होगा, जुमलों को पहले अच्छी तरह से पढ़ना होगा और फिर उसके बाद आपने दिए गए जुमले को अच्छी तरह पढ़कर समझना है। समझने के बाद फिर आपने उसके दिए गए चारों ऑप्शन पढ़ने हैं। ये नहीं कि पहला ही ऑप्शन अगर आपको करेक्ट लग रहा है तो आप उसका बबल फिल कर दें, बल्कि आपने क्या करना है, चारों ऑप्शन पहले लाजमी देखने हैं, अच्छी तरह पढ़ने हैं और इन चारों ऑप्शंस में से आपकी मालूमात और इल्म के मुताबिक जो आपके जहन में दुरुस्त ऑप्शन आएगा तो आपने उसके दायरे को मुकम्मल तौर पर भरना है। ये याद रखिएगा कि दायरा बिल्कुल कहीं से भी ज़रा भी खाली ना रहे, उसको आपने मुकम्मल तौर पर भरना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपना पहला जुमला देखते हैं। नंबर 1 पे हमारे पास है, ऐसा जुमला जिसमें मुस्नद और मुस्नद इलैह दोनों इसम हों। तो चारों आपने ज़रूर ऑप्शन पढ़ लेने हैं, लेकिन करेक्ट ऑप्शन है जुमला इस्मिया, ठीक है। जिस जुमले के मुस्नद और मुस्नद इलैह दोनों इसम हों वो जुमला इस्मिया कहलाता है। और ये जुमला जो है ये जुमला इस्मिया की तारीफ़ का एक लाजमी जुमला है। तो ये अच्छी तरह से आप जब जुमला इस्मिया की तारीफ़ याद करेंगे तो आपको ये ऑटोमेटिकली तमाम MCQs भी इंशाल्लाह जुमला इस्मिया के बारे में जितने भी MCQs आ सकते हैं वो सब आपके तैयार हो जाएंगे। दूसरा जुमला है, लफ्ज़ चाह एक ज़ू मानी अल्फाज है, सही मानी का इंतखाब कीजिए। इसका दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन जीम। चाह यानी चाहना, तलब करना, मांगना। तो एक मायनी हो गया तलब और दूसरा चाह का मायनी होता है कुआं, ठीक है। एक ही लफ्ज़ है, एक ही इमला है, एक ही तरह से लिखा गया है, एक ही तलफ़ुज़ है, लेकिन इसके मायनी 2 हैं और दोनों मुख्तलिफ मानी है। ये ज़ू मानी लफ्ज़ है चाह और इसका एक मायनी तलब और एक कुआं है। तो दुरुस्त ऑप्शन हुआ ऑप्शन जीम, ठीक है।
نمبر 3 جملہ ہے ہمارے پاس، فیچر کے لغوی معنی ڈیش کے ہیں۔ اس کا کریکٹ آپشن ہے کسی شعبے کی خصوصیت۔ بیٹے میں ہمیشہ آپ کو بتاتی ہوتی ہوں کہ جب بھی کسی گرامر کے عنوان کی آپ تعریف یاد کریں گے تو اس میں سب سے پہلے اس کے لغوی معنی، اصطلاحی معنی آپ نے ضرور یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں دیکھیے نا، فیچر کے لغوی معنی پوچھے گئے ہیں۔ جب آپ فیچر کی تعریف یاد کریں گے تو سب سے پہلے پہلا ہی جملہ، میں نے اپنے بچوں کو جو تعریف یاد کروائی اس میں یہی لکھوایا ہوا ہے، فیچر کے لغوی معنی ہے کسی شعبے کی خصوصیت۔ تو آپ بھی اسی طرح یاد کریے گا تو آپ کا یہ MCQ تیار ہو جائے گا۔ آگے دیکھتے ہیں نمبر 4، ربائی کون سی زبان کا لفظ ہے؟ تو ربائی جو ہے وہ فارسی زبان کا لفظ ہے، آپشن الف کریکٹ ہے۔ آگے دیکھتے ہیں نمبر 5 پر ہے، صحافیانہ رودات دراصل ڈیش کا مجموعہ ہوتی ہے۔ کریکٹ آپشن از آپشن جیم، خبر یا خبروں کا۔ نمبر 6، ڈیش عربی لفظ رسا سے بنا ہے، آپشن بے کریکٹ ہے، مرثیہ۔ نمبر 7 دیکھتے ہیں، مندرجہ ذیل میں سے تشبیہ کے اجزاء کون سے ہیں؟ یہ چاروں آپشنز میں تشبیہ کے اجزاء ہیں، لیکن مکمل جو اجزاء ہیں وہ آپشن الف میں موجود ہیں، لیکن یہ بھی پرانی بک کے مطابق یہاں پہ 4 جو ہے وہ لکھے ہوئے ہیں، جبکہ نئے جو آپ کو اجزاء بتائے گئے ہیں نئے سلیبس کے مطابق تو وہ 5 ہیں، ٹھیک ہے؟ مشبہ، مشبہ بہ، وجہ شبہات، حرف تشبیہ اور غرض تشبیہ۔ تو آپشن الف کریکٹ ہے، ٹھیک ہے؟ تشبیہ کے 5 اجزاء ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی آپ کا MCQ آ سکتا ہے کہ تشبیہ کے کتنے اجزاء ہوتے ہیں، تو یہاں پہ نمبرنگ لکھی ہوگی تو آپ نے 5 کو کریکٹ کرنا ہے۔ آگے دیکھیے نمبر 8 پہ جملہ ہے، ڈیش ایسا صنف سخن ہے جس میں کسی بھی ایک خیال کو مسلسل بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہ ہے جی آپشن الف یعنی نظم، کیونکہ نظم کا ایک عنوان ہوتا ہے اور اسی ایک عنوان پر ایک مرکزی خیال پر جو ہے وہ پوری نظم اور تمام اشعار لکھے جاتے ہیں، تو اس کا کریکٹ آپشن نظم ہے۔ نمبر 9 دیکھتے ہیں، قافیہ اور ردیف سے آزاد لیکن پابند وزن و بحر پر مبنی شاعری کو نظم معرہ کہتے ہیں۔ کریکٹ آپشن نظم معرہ۔ بیٹا میں نے آپ کو کہا ہوا ہے کہ آپ نے نظم کی تعریف کے ساتھ ساتھ اس کے 5 اقسام جو ہیں وہ اچھی طرح سے یاد کرنی ہے، تعریفیں یاد کرنی ہے۔ جب آپ کو ان کے 5 کی تعریفیں آتی ہوں گی تو آپ نے اچھی طرح سے یہ کریکٹ آپشن جو ہے وہ نشاندہی کر لینی ہے اس کی، اور پھر اس کا جو ببل ہے وہ فل کر لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ آگے دیکھتے ہیں نمبر 10 پہ، مرکب تام کو ڈیش بھی کہتے ہیں، جملہ۔ تو آپ کو اچھی طرح سے یاد رکھنا ہے، یہ اس کی تعریف میں موجود ہے۔ مرکب تام کو مرکب مفید بھی کہا جاتا ہے اور مرکب تام کو جملہ بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ مرکب مفید تو کسی اس میں نہیں ہے نا، جملہ ہے، تو آپ نے کریکٹ آپشن دال کو کریکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر 11 پہ دیکھیے، ڈیش میں مضمون کے موضوع کے بارے میں اختصار کے ساتھ نتائج بیان کیے جاتے ہیں۔ تو نتائج کہاں پہ؟ اینڈ پہ آتے ہیں، بالکل آخر میں۔ تو تیسرا اور آخری جو حصہ ہے مضمون کا یا قسم ہے مضمون کی وہ ہے خاتمہ، ٹھیک ہے؟ مضمون کے کتنے حصے ہوتے ہیں؟ 3 حصے ہوتے ہیں، پہلا تمہید، دوسرا نفس مضمون اور تیسرا خاتمہ۔ تو سب سے آخر میں خاتمہ ہوتا ہے جس میں نتائج بیان کیے جاتے ہیں۔ 12واں جملہ دیکھتے ہیں، ڈیش ایسی کہانی ہے جس میں انسانی زندگی کے معمولی واقعات اور روزانہ پیش آنے والے معاملات کو اس انداز سے بیان کیا جائے کہ پڑھنے والے کو اس میں دلچسپی پیدا ہو۔ آپشن بے کریکٹ ہے، افسانہ۔ 13واں دیکھیے، وہ لفظ جس کے مجازی معنی مراد ہوں مگر حقیقی اور مراد معنوں میں تشبیہ کا تعلق نہ ہو۔ تو تشبیہ کا تعلق کس میں نہیں ہوتا؟ مجاز مرسل میں نہیں ہوتا۔ اگر مجازی معنی ہوں اور لیکن اس میں تشبیہ کا تعلق ہو تو وہ استعارہ ہوتا ہے، اگر تشبیہ کا تعلق نہ ہو تو مجاز مرسل ہے۔ پہچان کے ساتھ تعریف یاد کریے گا، یہ تعریف کا حصہ ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جملہ۔ آگے نمبر 14، غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص یعنی مختصر نام استعمال کرے ڈیش کہلاتا ہے، اس کو ڈیش کہا جاتا ہے، مقطع۔ بہت بار پڑھا ہے، اچھی طرح سے آپ کو پتا ہوگا۔ آخری دیکھتے ہیں نمبر 15، ردیف کے لغوی معنی ڈیش کے ہیں، کریکٹ آپشن از آپشن جیم، سوار کے پیچھے بیٹھنے والا۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے، انشاءاللہ آپ بہت اچھی طرح سے یہ کر لیں گے، مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھے سے یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔